ये बार कौंसल के 1 नवंबर को 2025 तक 2030 तक के इलेक्शन होने जा रहे हैं। ऐसे लोग ना आए जो वकला के मसाइल को हल कर सके। जिस तरह लक्की मरवत के गयूर वकला ने मुझ पर एतमाद किया है, जब उन पर तकलीफ पड़ी थी तो मैंने भी उनको अकेला नहीं छोड़ा है। ओसा पूरे वकीलान चाहता दा बनल फंड न मिला उसला दा बा इंशाल्लाह सर मुरा देखो तो वापस बढ़ गया। मैं सिर्फ लक्की का नुमाइंदा नहीं बल्कि मैं टांग, डी खान, पहाड़पुर, बन्नू और लक्की सबका मुश्तरक का नुमाइंदा हूँगा। बार कौंसिल के रूल्स हमें जगह जगह बेइज्जत करवाते हैं, हमारे बच्चों के साथ ज्यादती होती है। कौन लक्की में कंटेस्ट करेगा, कौन बन्नू जाएगा, कौन डीआई खान जाएगा, कौन टाक जाएगा, हम ये सोच के इस इलेक्शन से तो दस्तबरदार हो जाते हैं। लक्की मरवत के वकला बड़े दियानतदार वकला है, वो कहीं भी ऐसे हरकत का सोच भी नहीं सकते। वो बलदा तासो हाल देर बद हालत इंशाल्लाह नेक्स्ट ईयर ग्रांड बतासो दोरा दर कोच दगना ट्रिपल लेंथ लगे कुंडा तो हाल जोड़ के इंशाल्लाह। एक वकील की नाअहली या बेवकूफ़ी जो है वो सारे लक्की मरवत की वकला की नहीं है। जी ये 20 बंदे हैं आपके डीआई खान से, ये डिफॉल्टर हैं, आप इनका वकालतनामा एक्सेप्ट ना करें और जज साहब मुझे वकालत ये कहकर वापस कर दे कि ये सामने लिस्ट पड़ी है, इसमें आपका नाम है, आप डिफॉल्टर हैं। मैं पूछता हूँ मैंने इनके किस चीज के पैसे देने हैं? वकला के इश्यूज के बारे में हमें ज्यादा पता है या वकला के इश्यूज के बारे में दूसरे ग्रुप्स को ज्यादा पता है? जी इस वक्त हम मौजूद हैं लक्की मरवत के अंदर। जैसा कि आपको मालूम है कि के बार कौंसल के 1 नवंबर को 2025 तक 2030 तक के इलेक्शन होने जा रहे हैं। अगर हम बात करते हैं डेरा इस्माइल खान से, जो एक वकला की बड़ी तादाद है जो काफ़िला यहाँ पर आया है, अगर उसको कहा जाए प्रोफेशनल ग्रुप के तौर के ऊपर उनको पहचाना जाता है। डेरा इस्माइल खान से 2 सीटें हैं, इसी तरह लक्की मरवत से 1 सीट है और बन्नू की बात की जाए बन्नू से भी 1 सीट है। प्रोफेशनल ग्रुप के अंदर जो 4 उम्मीदवार हैं इस ग्रुप के, ज़ैनुल आबदीन एडवोकेट हैं, अदनान खान गजनी खेल हैं, हाजी फारूक एडवोकेट साहब हैं जिनका ताल्लुक लक्की से है, इसी तरह हाफिज़ मोहम्मद हनीफ साहब हैं उनका ताल्लुक बन्नू से है। तकरीब का अमल शुरू है और लक्की मरवत के जो वकला हैं एक बड़ी तादाद के अंदर यहाँ पर उन्होंने इस्तकबाल भी किया है जो डेरा इस्माइल खान से काफ़िला आया है। इसी तरह बन्नू से भी कुछ वकला हैं जो यहाँ पर तशरीफ़ लाए। एक पुरवकार तकरीब है जिसका अगर कहा जाए वो तकरीब का सिलसिला भी हाल के अंदर जो डिस्ट्रिक्ट हाल है लक्की का वहाँ पर जारी है और बड़ी तादाद में जो वकला हैं लक्की व बन्नू के भरपूर हिमायत का उन्होंने यकीन भी दिलाया है प्रोफेशनल ग्रुप को। और कौन कौन से इसके अंदर खिताब होते हैं या जो उम्मीदवार हैं उनके क्या बयानात होते हैं वो हम आगे चलकर आपको दिखाते हैं। दाबा इजाफी को सर जो चोरा कसान मडसली थी ओसा पूरे वकीलान चाहता दा बनल फंड न मिला उसला दाबा इंशाल्लाह सर मुरा देखो तो वापस बढ़ गया। द्वमा खबर द बनल फंड बा बिल्कुल खत्म हो जे न बाला दालान जजा तना जुड़ी री जे तावल बकाया जाती होता ता कंट्रोल रखन राजी न द्रेमा खबर दा जे दालता डिस्ट्रिक्ट बार चा राग दन नन माता बला पता वला के दला जे मा खिलाफ मा खाल चौक तैयारी की लगे था रिट पिटीशन वाला कि भाई द लकी बार वाल चेक रावड़ा था ग्रांट वालो मुड़ा के अंदर आके लगा था नो जो दवा कहूँ जे जरूरत होगी कि देसी कॉस्ट मावल इलेक्शन द कैंपेन खर्चा पे जरूरी खाम मखाज खाम अदालत हाई कोर्ट जो खाम मखाज जिनो कास वो लगी जो जे मा की दसलार जिनो दो रचा खर्चा मावला रिकवरी वसी चेक मलाना जोड़ सला कमांदे आसिफ परून माता खपल चेक स्पेता चेक का बुक वाला का पीर उलटला वो डेटा ऐलान दरा खड़े अलता वो डेटा नस्ता दा लॉ डिपार्टमेंट जे द्वारा सेक्रेटरी साहब तमें टेलीफोन पर कवला को दो सबोर मोबाइल न मिलाओ के दला लग्या होला तो तमें जो ट्राया ने वकड़ले स्पेता वो चेक बुक चेक वाला का पी मात्र लड़ले दा वो डेटा ला नस्ता डेटा बदोना दा वाखलो इंशा सुमार मंगल पोरे बा आगा चेक तास तो जोड़सी वो बल दा तासो हाल देर बद हालत ता इंशाल्लाह नेक्स्ट ईयर ग्रांड बतासो दोरा दर कोच दगना ट्रिपल लेंथ लगे कुंडा तो हाल जोड़ के इंशाल्लाह तेरा मेहरबानी तेरा शुक्रिया तासो तोलो उरणो ता मशरानो ता कशरानो ता हम जो लोग डेरा शुक्रिया यहाँ कि मुझे टाइम राख रहा है। आप लोग ये बिल्कुल नहीं समझेंगे, आप लोगों ने जिस तरह डी खान, टांग, पहाड़पुर
اور دیگر بنو کے بھائیوں نے جس طرح مجھے ووٹ کرنا ہے، آپ یقین جانیں میں انشاءاللہ ثابت کر کے رہوں گا کہ میں آپ سب کا نمائندہ ہوں گا۔ میں صرف لکی کا نمائندہ نہیں بلکہ میں ٹانک، ڈی خان، پہاڑ پور، بنو اور لکی سب کا مشترک کا نمائندہ ہوں گا، اور اللہ کے فضل سے یہ ثابت کر کے رکھوں گا کہ جہاں پر بھی میرے وکلاء بھائیوں کو تکلیف ہوگی وہاں پر میں پہنچنے کی کوشش کروں گا اور انشاءاللہ حاضر رہوں گا۔ میں مزید چونکہ منشور پر بات کرنا چاہتا ہوں، چونکہ پروگرام کافی لمبا ہو گیا ہے، لہٰذا آپ سب لوگوں کا ایک بار پھر شکریہ کہ آپ آئے اور میرے پروگرام کو چار چاند لگائے اور خوبصورت بنایا۔ رزلٹ اوپر نیچے ہو جاتا ہے، اس جو فارمیشن ہے اس کانسٹیچوئنسی کی، اس کی فارمیشن کی وجہ سے رزلٹ اوپر نیچے ہو جاتا ہے۔ یعنی لکی کے وکلاء کے جو مسائل ہیں جو اپنے ریپریزنٹیٹیو کا یہ سلیکشن کر لیتے ہیں، ہم ڈی خان والے نہیں جانتے اس لکی والے ریپریزنٹیٹیو کے بارے میں، ہم الٹی سیدھی کوئی ایسی لیڈ دیتے ہیں جس سے لکی کا رزلٹ اپسیٹ ہو جاتا ہے۔ اسی طرح بنو کے ساتھ بھی یہی حال ہو رہا ہے۔ تو یہ فارمیشن جان بوجھ کے ایسی رکھی گئی ہے تاکہ اس میں ایسے لوگ نہ آئیں جو وکلاء کے مسائل کو حل کر سکیں۔ تو اس قسم کے رول جو ہیں یہ زہر قاتل ہیں ہم وکلاء کے لیے۔ ہم وکلاء چونکہ سارا دن اپنی فائلوں میں بیزی ہوتے ہیں اور اس فارمیشن کو جب دیکھتے ہیں کہ جی کون لکی میں کنٹیسٹ کرے گا، کون بنو جائے گا، کون ڈی آئی خان جائے گا، کون ٹاک جائے گا، ہم یہ سوچ کے اس الیکشن سے تو دستبردار ہو جاتے ہیں۔ جب ہم دستبردار ہوتے ہیں تو اس کا نتیجہ یہی نکلتا ہے کہ کوئی دوسری بار لڑ رہا ہے، کوئی تیسری بار لڑ رہا ہے، کوئی چوتھی بار لڑ رہا ہے۔ ان کا ایک ایکسپیرینس ہوتا ہے، ان کا ایک سیٹ بن جاتا ہے، ان کی ایک فارمیشن بن جاتی ہے کہ تم نے بنو کو کور کرنا ہے، تم نے لکی کو کرنا ہے، ہم دو بندے ڈی آئی خان میں ہیں۔ تو اس لیے اس قسم کے یہ ظالمانہ رولز ہیں۔ اب یہ بار کونسل کے ایک اور رول میں آپ کو بتاؤں، آپ ان کے 3-4 سال تک پیسے نہیں دیتے تو یہ کیا کرتے ہیں، ایک بار کونسل سے لیٹر آتا ہے، وہ سیشن جج صاحب کو پہنچتا ہے کہ جی یہ 20 بندے ہیں آپ کے ڈی آئی خان سے، یہ ڈیفالٹر ہیں، آپ ان کا وکالت نامہ ایکسیپٹ نہ کریں۔ وہی سیشن جج صاحب اسی چٹھی کو ساری جوڈیشری میں سرکولیٹ کر دیتا ہے، آپ بے عزت ادھر ہو گئے۔ وہ سیشن جج سے ایڈیشنلز کو بھی جاتی ہے، وہ سول ججز کو بھی جاتی ہے۔ ہر بندہ اپنے آپ پہ سوچے کہ اگر میں کسی عدالت میں جاؤں اور ان کے میں نے 3 سال کے پیسے نہیں دیے اور میرے ساتھ میرے کلائنٹ بھی ہیں اور میرے شاگرد بھی ہیں، اور جج صاحب مجھے وکالت یہ کہہ کر واپس کر دے کہ یہ سامنے لسٹ پڑی ہے، اس میں آپ کا نام ہے، آپ ڈیفالٹر ہیں، میں پوچھتا ہوں میں نے ان کے کس چیز کے پیسے دینے ہیں؟ میں نے تو ان کے کوئی پیسے نہیں دینے۔ یعنی خواہ میرے اوپر انہوں نے 4,000 ہے یا 4,500 ہے یا 5,000 خواہ کا رکھا ہوا ہے۔ بہرحال میں ایشوز پہ بات زیادہ کرتا ہوں، شخصیات پہ بات نہیں کرتا، لیکن میں تھوڑا آج سلپ ہو گیا ہوں۔ آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے دیکھنا ہے کہ یار کس منشور کو منشور سے کمپیئر کرنا ہے، وکلاء کی ویلفیئر کے لیے وہ کیا بات کر رہے ہیں اور وکلاء کی ویلفیئر کے لیے ہم کیا بات کر رہے ہیں۔ وکلاء کے ایشوز کے بارے میں ہمیں زیادہ پتہ ہے یا وکلاء کے ایشوز کے بارے میں دوسرے گروپس کو زیادہ پتہ ہے؟ تو آپ نے ان چیزوں کو کمپیئر کرنا ہے۔ ابھی الیکشن کے آخری دن ہیں، آخری دنوں میں کیا ہوتا ہے کہ کینڈیڈیٹس یہ کرتے ہیں کہ کسی کے چاچے کو پکڑ لیتے ہیں، کسی کے مامے کو پکڑ لیتے ہیں، کدھر اس کی رشتہ داری ہوتی ہے اس کو پکڑ لیتے ہیں اور اس طرح اپروچ کرتے ہیں۔ یہ پھر ووٹ لینا نہیں ہے، یہ ووٹ چھیننا ہے، یہ ووٹ چرانا ہے۔ کیونکہ میں نے اگر الیکشن لڑنا ہے، آپ میرے وکلاء بھائی ہیں، میں نے اپنی زندگی اور اپنا کریکٹر آپ کے سامنے پیش کرنا ہے کہ یار 30 سال میری پریکٹس ہے، مجھے دیکھو میں کیسا بندہ ہوں۔ اور جب میں خود چھپ جاتا ہوں اور آپ کے کسی انکل کو آپ کے سامنے کر دیتا ہوں کہ جی زین کو ووٹ کرنا ہے، تو اس کا مطلب ہے میں آپ کے ساتھ زیادتی کر رہا ہوں، میرٹ کو میں ختم کر رہا ہوں۔ تو جس طرح یہ بزرگ ہمارے ساتھ ہیں، تو میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ الیکشن ہم چاروں جیت چکے ہیں۔ ابھی صرف یکم تاریخ کا انتظار ہے، یکم کا انتظار ہے، الیکشن ہم انشاءاللہ ان سے لے گئے ہیں۔ بہت شکریہ جی۔ کہ لکی کے وہ وکلاء ہیں جنہوں نے مجھے یہ شرف عطا کیا ہے کہ میں آج ہائی کورٹ کا صدر ہوں۔ لیکن اس کے ساتھ میں ایک دو اور باتیں بھی کرنا چاہتا ہوں کہ جس طرح لکی مروت کے غیور وکلاء نے مجھ پر اعتماد کیا ہے، جب ان پر تکلیف پڑی تھی تو میں نے بھی ان کو اکیلا نہیں چھوڑا ہے۔
और ये लक्की के वकला इस बात को तस्लीम करेंगे कि साकिब की वजह से यहाँ के हालात ये बने थे कि जज किसी वकील साहब को फाइल देते हुए भी कतराता था, क्योंकि हालात ऐसे बन गए थे। मलिक नेमत खान यहाँ पर बैठा हुआ है, उनको पता है कि मैंने लक्की मरवत के गयूर वकला का मुकदमा उन जज साहबान के सामने किस तरह पेश किया। मैंने उन जज साहबान को ये यकीन दहानी करा दी कि एक वकील की नाअहली या बेवकूफ़ी जो है वो सारे लक्की मरवत के वकला की नहीं है। सारे लक्की मरवत के वकला इंतहाई गयूर के वकला है, इंतहाई मिलनसार वकला है और इंतहाई दियानतदार वकला है। कि ये एक वकील की बेवकूफ़ी थी, सारे वकला ऐसे नहीं है। लक्की मरवत के वकला बड़े दियानतदार वकला है, वो कहीं भी ऐसे हरकत का सोच भी नहीं सकते। तो मैंने भी इंशाअल्लाह मैं बड़े फख्र से कहता हूं कि मैंने ऐसे सख्त वक्त में लक्की के वकला को नहीं छोड़ा है, और उन्होंने जिस तरह मुझ पर एतमाद किया था, मैंने इंशाअल्लाह उनके एतमाद को कोई ठेस नहीं पहुंचाई। दूसरी बात, जब मैं अल्लाह तबारक व तआला के करम से और लक्की मरवत के गयूर वकला के तावन से सदर बना, तो कुछ ऐसे मसाइल थे जिस पर पहले कभी किसी ने नहीं सोचा था। जो वकला हाई कोर्ट की प्रैक्टिस करते हैं उनको मालूम था कि जब उनका कोई केस हाई कोर्ट में लगता था और वो रिस्पोंडेंट हुआ करते थे, तो यहां से वो अपने किसी शागिर्द को, अपने मुंशी को या अपने उस क्लाइंट को पहले बन्नो भेजता, वहां अटेस्टेड फाइल लेने के लिए एप्लीकेशन देता, फिर वो 2-3 दिन उसको देते, फिर उसको उस फाइल के नकूल मिलते। आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं बड़े फख्र से कहता हूं कि यहां पर आपके फुट स्टेट वाले बैठे हुए हैं जिसके पास व्हाट्सएप है और लैपटॉप है। मेरे वो लक्की के वो वकला जो हाई कोर्ट की प्रैक्टिस करते हैं, उनको फाइल यहां पर मुकम्मल कमेंट्स के साथ, ऑर्डर शीट के साथ यहां फाइल मिलती है। यह भी वकला का एक मसला था जिस पर आज तक किसी ने तवज्जो नहीं दी थी। यहां पर अमूमन यह मसला रहता था कि एक वकील साहब को जिसका हाई कोर्ट में केस लगता था, जब वो सोमवार को उनका केस लगता था तो उनको इतवार पर जब फेसबुक पर या व्हाट्सएप पर वो काज लिस्ट देखता था, तब उनको पता चलता था कि मेरा केस फिक्स हो रहा है। कि सारे केपीके में जुडिशियल एकेडमी का जो ट्रेनिंग था, उसमें हर डिस्ट्रिक्ट से चंद वकला को हर डिस्ट्रिक्ट से बुलाया जाता था और वहां पर जुडिशियल एकेडमी में वो अपने खर्चे पर जाते थे, वहां पर रहने के लिए अपने लिए जगह ढूंढते थे और वहां उनकी ट्रेनिंग हफ्ते को होती थी। मैं बड़े फख्र से कहता हूं कि अगर इन बन्नों लक्की मरवत के गयूर वकला ने मुझे सदर बनाया है, तो मैंने जुडिशियल एकेडमी का ट्रेनिंग भी उनके लिए बन्नों में रखा और लक्की मरवत, करक और बन्नों के 103 वकला ने वहां से ट्रेनिंग हासिल की।